लालिया में नए 220 केवीए ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया गया। वफाकी वजीर बराए पानी और बिजली खुर्रम दस्तगीर खान ने ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह किया। मंसूबे का आगाज साबिक हुकूमत ने मई 2021 में किया था। 1.25 साल की रिकॉर्ड मुद्दत में मंसूबा मुकम्मल किया गया। आपको बता रहे हैं, लालिया में नए 220 केवीए ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया गया। वफाकी वजीर बराए पानी और बिजली खुर्रम दस्तगीर खान ने ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह किया। मंसूबे का आगाज साबिक हुकूमत ने मई 2021 में किया था। 1.25 साल की रिकॉर्ड मुद्दत में मंसूबा मुकम्मल किया गया। इसी पर बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे वकार गुम्मन से। जी वकार, बताइएगा। हाँ जी, बिल्कुल। चिन्योट की तहसील लालिया में नेशनल डिस्पैच एंड ट्रांसमिशन कंपनी की जानिब से ये मनसूबा शुरू किया गया था 1 साल कबल, और इसको 370 दिनों में मुकम्मल किया गया है। आज वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर खान ने इसका इफ्तिताह किया है, जिसमें NTDC के आला हुकाम और कैस्को चीफ भी यहाँ पर मौजूद थे। खुर्रम दस्तगीर खान का ये कहना था कि पूरे मुल्क में चारों सूबों में 1000 अरब रुपए की लागत से इस तरह के मजीद मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं, जिससे बिजली की तरसील में मजीद बेहतरी आएगी। और खास तौर पर उनका ये कहना था कि चिन्योट और लालिया में ग्रिड स्टेशन बनने से इंडस्ट्री को बिला तातुल और अच्छे वोल्टेज के साथ बिजली की फराहमी होगी, जिससे इस इलाके में इंडस्ट्री मजीद फले फूलेगी और यहाँ पर लोगों को रोजगार मिलेगा। उनका ये भी कहना था कि गुज़श्ता 4 साल से एक टोले ने मुल्क में तरक्की को ब्रेक लगाई हुई थी, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत ने आकर उसको दोबारा नए सिरे से पटरी पर डालना शुरू किया है। उनका ये भी कहना था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ आज चीन के दौरे पर रवाना है। गुज़श्ता 4 सालों से जो CPEC के प्रोजेक्ट को ब्रेक लगी हुई थी और उसको भी नए सिरे से शुरू किया जा रहा है। मुल्क एक दफा फिर तरक्की की राह पर गामजन है। इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने हमेशा मुल्क को तरक्की दी है। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान से जो लोड शेडिंग की उसका खात्मा किया था, और बिजली के जितने भी बड़े प्रोजेक्ट थे मुस्लिम लीग नवाज के दौर में शुरू हुए थे। उनका ये भी कहना था कि चिन्योट में ग्रिड स्टेशन बनने से फैसलाबाद और सरगोदा के ग्रिड स्टेशन पर बिजली का लोड था वो कम होगा, जिससे तमाम शहरों को अब फायदा होगा। किसानों को बिजली और की जो वोल्टेज है वो पूरे मिलेंगे। जो इंडस्ट्री मुतासर हो रही थी उसमें भी काफी जी। लालिया में नए 220 केवीए ग्रिड स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया गया। वकार अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बुनियादी मराकज़ सेहत भी 24 घंटे तिब्बी सहूलियात मिलेगी। डॉक्टर की हर वक्त दस्तयाबी यकीनी बनाई जाएगी। IRMNCH प्रोग्राम ने फैसलाबाद में 24 घंटे फ़ाल रहने वाले बुनियादी मराकज़ सेहत को मॉडल प्लस बनाने का मंसूबा तैयार कर लिया। आपको बता रहे हैं, अब बुनियादी मराकज़ सेहत में भी 24 घंटे तिब्बी सहूलियात मिलेंगी। डॉक्टर की हर वक्त दस्तयाबी यकीनी बनाई जाएगी। प्रोग्राम ने फैसलाबाद में 24 घंटे फ़ाल रहने वाले बुनियादी मराकज़ सेहत को मॉडल प्लस बनाने का मंसूबा तैयार कर लिया। मज़ीद जान लेते हैं अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार, बताइएगा, जिला भर में कितने बुनियादी मरकज़ सेहत हैं जिन्हें मॉडल प्लस बनाया जा रहा है? आज बिल्कुल IRMNCH प्रोग्राम इंतज़ामिया की जानिब से मॉडल प्लस बुनियादी मराकज़ सेहत बनाने के हवाले से फ़ैसला किया गया है, और इस सिलसिले में 24/7 जो बुनियादी मराकज़ सेहत होंगे इनके ऊपर अमल दरामद किया जाएगा। कब से इसके ऊपर अमल दरामद शुरू किया जा रहा है और इसका मरीज़ों को क्या फ़ायदा होगा, फैसलाबाद में कितनी तादाद है जो कि मॉडल प्लस बुनियादी मराकज़ सेहत बनाए जाएंगे। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम डॉक्टर खादम हुसैन मौजूद हैं। डॉक्टर खादम साहब, बताएं कौन कौन से बुनियादी मराकज़ सेहत? जी, ऐसे है कि हमारे पास ऑलरेडी जो 88 सेंटर BHUs जो 24/7 वर्क कर रहे हैं इस वक्त, तो गवर्नमेंट ने अभी ये फैसला किया है, अब जो पुराने सेंटर जितने भी हैं उधर जो डॉक्टर्स बैठते हैं वो सुबह 8 बजे से लेकर 2 बजे तक बैठते थे। अभी गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि उनमें से हर तहसील में से 3 BHUs जो उन्होंने हमसे डिमांड की थी अपनी लिस्ट बनाकर भेजें, तो हर तहसील में से 3 BHUs, और फैसलाबाद में टोटल 4 RICs को मॉडल प्लस बनाया जा रहा है, जिसमें 24 आवर्स 3 शिफ्टों में डॉक्टर भी तैनाती की जाएगी, और मज़ीद इक्विप्ड अल्ट्रासाउंड और जो इक्विपमेंट्स होते हैं और मेडिसिन है वो 24 आवर्स अवेलेबल की जाएगी। इस सिलसिले में इंशाल्लाह बहुत जल्दी हो सकता है कि अगले साल पहले मंथ में ही इंशाल्लाह वो स्टार्ट हो जाएंगे। उन्होंने हमसे समरी मांगी थी जो हमने उनको दे दी है। ये बताएं कि आपने RIC का जिक्र किया है कि 4 RIC हैं जिला फैसलाबाद की, BHU की कितनी तादाद है जो कि 24/7 है और अब उन्हें मॉडल प्लस बनाया जाएगा? जी हाँ, ऐसे है कि हमारे पास पुराने फेज़ 1 से लेकर 6 तक 54 BHUs थे जो नॉर्मल 24/7 थे, और 34 नए फेज़ 7 में उन्होंने किए।
اب ان میں سے انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ ہر تحصیل میں کم سے کم 3 BHUs کی لسٹ دیں جن میں آبادی بھی زیادہ ہو اور ان کی لوکیشن بھی اچھی ہو. تو ان کو ہم نے پھر لسٹ بنا کر دے دی ہے، جس میں ہر تحصیل سے 3 BHUs ہم نے سلیکٹ کیے ہیں، اور فیصل آباد کی 4 RHCs ہم نے سلیکٹ کر کے لسٹ بنا کر ان کو بھیج دی ہے. اچھا 4 RHC کون کون سے ہیں؟ RHC 4 جو ہیں وہ RHC 65 GB جڑاوالا کی ہے، RHC جو کیا نام ہے 30 JB وہ بھی ہے، 469 JB ہے. تو ایک RHC اور بھی ہے، میں آپ کو لسٹ پرووائڈ کرتا ہوں، انشاءاللہ وہ بھی جلدی آپ کو دے رہا ہوں. اور یہ جو BHU ہیں جو کہ 3 تحصیل میں ماڈل پلس بنائے جا رہے ہیں، ان میں اب رات کے ٹائم بھی ڈاکٹر بیٹھا کریں گے؟ جی ہاں بالکل، ان میں تینوں شفٹوں میں ڈاکٹرز جو ہیں وہ اپوائنٹ کیے جائیں گے انشاءاللہ. ہاں جی بالکل، وہاں پہ ڈاکٹر تعینات کیے جائیں گے، اور یہ ایک بہت ہی بڑا قدم ہوگا محکمہ صحت انتظامیہ کی جانب سے. ہر تحصیل میں 4 ماڈل پلس بنیادی مرکز صحت بنیں گے. عزادار حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے MBBS کا نیا ماڈیولر نصاب لاگو کرنے کا فیصلہ کر لیا. میڈیکل کے طلبہ کو اب پہلے سال سے کلینکل تربیت دی جائے گی. فروری 2023 میں نئی کلاسز سے نیا نصاب لاگو ہوگا. آپ کو بتا رہے ہیں یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا MBBS نصاب تبدیلی کا فیصلہ. پروفیسر مجید چودھری کی سربراہی میں اسٹیئرنگ کمیٹی قائم کی گئی. فروری 2023 میں نئی کلاسز کا آغاز ہوگا. نیا ماڈیولر نصاب بھی لاگو ہوگا. تمام الحاق شدہ سرکاری اور نجی میڈیکل کالجز نے تائید کر دی. میڈیکل کے طلبہ کو اب پہلے سال سے کلینکل تربیت دی جائے گی. اسلامیات میں قرآن مجید ناظرہ اور ترجمہ شامل کرنے کی سفارش بھی کی گئی. وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید راٹھور کی زیر صدارت اجلاس ہوا. پریکٹیکل امتحانات کو دوبارہ سٹیرلائز کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زاہد چودھری سے. جی زاہد، بتائیے گا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے بورڈ اجلاس میں مزید کیا فیصلے کیے گئے؟ جی، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے بورڈ آف اسٹڈیز میڈیسن کا 46واں اجلاس جو ہے وہ وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید راٹھور کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں پرو وائس چانسلر پروفیسر معروف عزیز سمیت الحاق شدہ سرکاری و پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے سربراہان بھی شریک ہوئے، جس میں نیا ماڈیولر نصاب جو ہے وہ لاگو کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے ایک اسٹیئرنگ کمیٹی کے اندر جو ہے نصاب کو جو ہے وہ فائنلائز کیا جائے گا اس کمیٹی کی جانب سے. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو MBBS میں پریکٹیکل امتحانات ہیں OSP اس کو دوبارہ سینٹرلائز کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اسلامیات کے مضمون میں قرآن مجید ناظرہ اور ترجمہ جو ہے اس کو شامل کرنے کی سفارش کی گئی ہے. اور نہ صرف جو ہے وہ یہ بلکہ ماڈیولر نصاب جو ہے اس کے تحت اب پہلے سال سے ہی جو پریکٹیکل جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے اسٹوڈنٹس کے، اور ان کی کلینکل سائٹ کے اوپر بھی ٹریننگ جو ہے اس کا آغاز کیا جائے گا. کالجز کو 3 ماہ میں فیکلٹی تیار کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے. زاہد چودھری اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. وفاقی حکومت کے گیس بحران پر قابو پانے کے لیے سلنڈر بیچنے کے منصوبے پر عمل درآمد شروع ہو گیا. سوئی ناردرن گیس کمپنی 1 نومبر سے LPG سلنڈر فروخت کرے گی. پہلی کھیپ کمپنی کے سپرد کر دی گئی. آپ کو بتا رہے ہیں وفاقی حکومت کے گیس بحران پر قابو پانے کے لیے سلنڈر بیچنے کے منصوبے پر عمل درآمد شروع ہو گیا. سوئی ناردرن گیس کمپنی 1 نومبر سے LPG سلنڈر فروخت کرے گی. پہلی کھیپ کمپنی کے سپرد کر دی گئی. آپ کو بتا رہے ہیں سوئی ناردرن گیس کمپنی کا 1 نومبر سے LPG سلنڈر بیچنے کا فیصلہ. 1 نومبر سے LPG سلنڈر بیچا جائے گا. LPG سلنڈر کی پہلی کھیپ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے حوالے کر دی گئی. صارفین LPG سلنڈر کے لیے 7500 روپے سیکیورٹی ادا کریں گے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں شاہد سپرا سے. جی شاہد، سلنڈر کے حصول کے لیے کتنی سیکیورٹی رکھی گئی ہے؟ جی بالکل، یہ وفاقی حکومت کی جانب سے منصوبہ بنایا گیا ہے کہ گیس بحران کے دوران جب صارفین کو کھانا پکانے کے لیے گیس میسر نہیں ہوگی تو اس کا متبادل کیا ہے کہ وہ سوئی ناردرن گیس کمپنی سستے داموں اوگرا کے کنٹرولڈ ریٹ پر جو LPG ہے وہ فروخت کرے گی. تو سوئی ناردرن گیس کمپنی کو پہلی کھیپ مل گئی ہے، اور کل یعنی کہ 1 نومبر سے SNGPL کے تمام دفاتر میں یہ سلنڈرز پہنچ جائیں گی، اور وہ صارفین جنہوں نے اپنی بکنگ کروا رکھی ہے ان کو ہوم ڈیلیوری کی جائے گی. اور یہ 10 کلومیٹر کے فاصلے کی صورت میں ہوگی کہ جن کا دفاتر سے 10 کلومیٹر دور گھر ہے تو ان کو فری ہوم ڈیلیوری کی سہولت دی جائے گی. دیگر جو صارفین ہوں گے وہ مختلف دفاتر میں جا کے اپنا سلنڈر حاصل کر سکیں گے. جو سیکورٹی ہے وہ 7500 روپے مقرر کی گئی ہے، جبکہ
11 किलो 800 ग्राम जो LPG जो उसमें गैस सिलेंडर में मौजूद है उसकी कीमत 2,375 रुपये मुकर्रर की गई है। अगर सार्फिन का सिलेंडर खत्म होता है और वो रीफिलिंग करवाना चाहते हैं तो वो उनकी सिक्योरिटी SNGPL के पास मौजूद होगी, उसी पर जाकर वो दोबारा अपनी रीफिलिंग करवा सकेंगे। और अगर रीफिलिंग नहीं करवाना चाहते तो SNGPL के पास जो उनकी 7500 रुपये सिक्योरिटी होगी वो रिफंडेबल है, वो वापस भी ले सकते हैं। जी 7500 रुपये सिक्योरिटी रखी गई है। शाहिद सिप्रा अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। क्रैकडाउन के हवाले से जो कि इस दफा महकमा तालीम की जानिब से किए गए। महकमा तालीम जंग का गली मोहल्लों में कायम गैर रजिस्टर्ड निजी तालीमी इदारों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का फैसला सामने आया है। असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान को 7 रोज़ा में डेटा इकट्ठा करने की हिदायत जारी कर दी गई। इसी पर बात करते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। बिल्कुल जंग में महकमा तालीम की जानिब से गैर रजिस्टर्ड निजी तालीमी इदारों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू करने का फैसला किया गया और इस हवाले से महकमा तालीम की जानिब से तैयारियों का अमल भी मुकम्मल कर लिया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन अथॉरिटी मलिक मोहम्मद नवाज की जानिब से असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान को गैर रजिस्टर्ड तालीमी इदारों की रिपोर्ट मुरतब करने के हवाले से टास्क दिया गया है। ये असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान जो है अपने मरकज़ की सतह पर गैर रजिस्टर्ड निजी तालीमी इदारे जो गली महलों के अंदर जो है वो कायम है उनकी रिपोर्ट जो है वो महकमा तालीम को भिजवाएंगे, जिसके बाद महकमा तालीम की जानिब से इन गैर रजिस्टर्ड स्कूलों को बंद करने के हवाले से इक़दामात का अमल मुमकिन किया जाएगा। स्कूलों में स्कूल काउंसिल्स के क़याम के हवाले से भी शिकायत जो है महकमा तालीम को मौसूल होने की बिना पर जो है स्कूल काउंसिल्स के हवाले से मॉनिटरिंग का अमल जो है मुकम्मल किया जाएगा। तमाम तर जो स्कूल काउंसिल के मेंबरान हैं उनकी ज़ाती हैसियत में जो है वो मॉनिटरिंग का जायज़ा लेने के लिए जो है वो एजुकेशन अफसरान की जानिब से डाटा इकट्ठा करना भी शुरू कर दिया गया है। महकमा तालीम की जानिब से जो है असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान को हिदायत भी जारी की गई है कि स्कूलों के अंदर सरकारी कुतब की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। स्कूलों में मौजूद जो इजाफी कुतब हैं उसको महकमा तालीम जमा करवाई जाए ताकि ऐसे स्कूल जहाँ पे कुतब की कमी का सामना है उनको फराहम। काउंसिल के कयाम के लिए भी अमली इकदाम होंगे। वैसे अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अवामी सवारी की अवाम से दूरी। होंडा ने मोटरसाइकिल की कीमत में 5,000 रुपए से 15,000 रुपए तक का इजाफा कर दिया। बढ़ती महंगाई ने गरीब के लिए मोटरसाइकिल खरीदना भी मुश्किल बना दिया। मजीद जान लेते हैं शराज भट्ट से। जी शराज, बताइएगा। होंडा एटलस ने भी अपनी मोटरसाइकिलों की कीमतों में एक दफा फिर इजाफा कर दिया है। ये कोई पुरानी खबर नहीं है, ये आज का इजाफा है और मोटरसाइकिलों की कीमतों में 5,000 रुपए से लेके 15,000 रुपए तक का इजाफा हो चुका है। होंडा CD70 कितने की हो गई और होंडा 125 यानी 125 कितने का हो गया है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन के ग्रुप लीडर साबिक सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री राना सिकंदर आजम हमारे साथ मौजूद है। राना साहब, बताइएगा, मोटरसाइकिलों की कीमतें इतनी ज्यादा होंगी, गरीब अब मेरे ख्याल में पैदल या साइकिल पर घूमेगा। भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया आपका। 2 साल के अंदर 50,000 से कीमत शुरू होते होते 1,21,500 की 70 हो गई है। ठीक है। और हम 1 लाख रुपए की किस्तों में बेचते थे 2 साल पहले, तो अब आप देखिए 1.25 लाख की ये हो गई है। और 125 1,86,500 रुपए का हो गया है। ये कुव्वते खरीद से बाहर निकल चुका है। और होना तो ये चाहिए था कि लोगों के लिए ये कोई लग्जरी आइटम नहीं है, ये लोगों की नीड है, जरूरत है। आपके जो बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाते हैं, मुतवसत तबके और गरीब की जरूरत ये है ही सवारी इसकी। आप देख लें, कारें जो हैं वो 6-6 माह ओन पे मिलती हैं जी, आपको मिलेगा जी 6 माह के बाद आपको मिलेगी। ये वो अवेलेबिलिटी है जो खत्म हो चुकी है और गरीब की जिंदगी इन्होंने जीरन कर दी है और बेतहाशा, जिसमें मैं समझता हूँ कि अवामी सवारी की कीमत अवामी मसला बन चुकी है। शराज अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात करते हैं इनकम टैक्स गोश्तवारों के मुतालिक। रवां माली साल के इनकम टैक्स गोश्तवारों का आज आखिरी रोज है। एडिशनल कमिश्नर FBI हेडक्वार्टर्स डॉक्टर उमर यूनुस का कहना है 2 लाख से ज्यादा टैक्स गुजार अपनी इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवा चुके हैं। तकनीकी वजूहात के बिना पर गोशवारे जमा न कराने पर इनफरादी तौर पर तौसीह दी जाएगी। इसी पर मजीद बात करते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी माली साल 2022 के इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने का आज आखिरी रोज है। टैक्स गुजार रात 12 बजे तक अपनी माली साल 2022 की इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवा सकते हैं। इसी पर मजीद बात करने के लिए मेरे साथ एडिशनल कमिश्नर हेडक्वार्टर डॉक्टर उमर यूनुस साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? फैसलाबाद में आज तक कितने लोगों ने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न जो है रवां माली साल की वो जमा करवा दी है, और अगर
کوئی شخص جس کے پاس NTN ہے وہ ریٹرن نہیں جمع کرواتا تو پھر اس کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ جی شکریہ عمیر صاحب، یہ بڑا ہی اہم ایشو ہے کیونکہ آج آخری دن ہے اور الحمدللہ جو ہے RTO فیصلہ آباد جو ہے وہ 2 لاکھ ریٹرن فائلر اس کے ہو گئے ہیں، اور یہ سائیکولوجیکل ایک فگر ہوتی ہے، اس کو ہم انشاءاللہ کراس کر رہے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ آج آخری تاریخ ہے، تو میری ریکویسٹ یہی ہے سب ٹیکس گزار جو ہیں ہمارے دوست کے میکسیمم جو ہے آج اپنی ریٹرنز فائل کریں۔ آج 12 بجے تک FBR کے تمام فیلڈ آفیسز جو ہیں وہ کھلے ہیں، اور ہمارے جو ہیلپ ڈیسکس ہیں اور جو ہمارے کاؤنٹرز ہیں جو دفتر کے اندر بھی لگے ہوئے ہیں اور دفتر سے باہر بھی لگے ہوئے ہیں، مختلف جگہوں پہ جو کیوسک ہیں ہمارے، تو وہ آپ کے لیے موجود ہیں کہ میکسیمم جو ہے وہ ریٹرن فائل آج کر دیں، کیونکہ جتنی زیادہ ریٹرن فائل کریں گے تو آپ اپنی جو ہے جو قانونی جو ہے ذمہ داری اسے عہدہ برا ہو سکیں گے۔ ادروائز پھر یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پینلٹی پروویژنز ہوتی ہیں فار نان فائلنگ آف ریٹرن انڈر سیکشن 182 پھر وہ انووک ہوں گی، اور ظاہر ہے کہ جو تادیبی کارروائی جو ہے ایز پر لا وہ کی جائے گی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا سر، یہ بھی عمیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ موٹر سائیکل فیول نہ کوئی اور سہولت، کام دبا کر دیگر ذمہ داریاں بھی ہمارے سر پر۔ محکمہ صحت جنگ کے سینیٹری انسپیکٹر اور CDC برانچ کے ملازمین اضافی کام لیے جانے پر سراپا احتجاج بن گئے۔ اسی پر بات کرتے ہیں وسیم عزیز سے۔ جی وسیم، بتائیے گا ملازمین کے کیا مطالبات ہیں؟ جی بالکل، جنگ میں جو ہے وہ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس کے ملازمین جو ہے وہ سراپا احتجاج ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان پر جو ہے وہ اضافی برڈن ڈال دیا گیا ہے ڈینگی کی سیمپلنگ کے حوالے سے۔ میرے ساتھ یہاں پر کچھ ملازمین موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا آج پروٹیسٹ کس وجہ سے کیا جا رہا ہے، کیا مطالبات ہیں آپ کے؟ یہ ہم 2 یعنی کہ کیڈر کے لوگ ہیں جی، ایک CDC سپروائزر اور ایک سینٹری انسپیکٹر، ان کے اوپر جو ای پی اے کا یہاں پہ جو ورک چل رہا ہے نا جی، ویکسینیٹر حضرات، ان کا کام ہمارے پہ یعنی کہ آپ کریں یہ کام، وہ کام ہے سٹول سیمپل کا۔ ہمارے پاس ڈینگی کے سلسلے میں SI بھائی اور ہم جو ہے نا جی، ڈینگی کے سلسلے میں اور ہمارا اپنا جو ورک ہے نا جی، اس سلسلے میں ہمارے پر پہلے ہی بہت زیادہ برڈن ہے۔ صبح سے لے کے شام تک جو ہے نا جی ہم اپنا کام کرتے ہیں، اور ساتھ ہمارے یہ کام بھی ہمارے سر پہ یعنی کہ تھوپا جا رہا ہے، اور یہ کام بھی کریں آپ۔ ایک انسان اس کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے، اس کے سلسلے میں وہ کام کر سکتا ہے۔ باقی یہ نواز بھائی ہیں جی ہمارے۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ ایک کیپیسٹی ہوتی ہے، اس حد تک ہی انسان کام کر سکتا ہے۔ میرے ساتھ کچھ اور ملازمین موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کیا مطالبات ہیں آپ کے؟ یہ بھی سینیٹری انسپیکٹر اضافی کام لینے پر سراپا احتجاج ہیں۔ وسیم اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد میاں اکمل کا لائسنس بلاک کا اچانک دورہ۔ CTO نے لائسنس کے اجراء کی شفافیت کا جائزہ لیا۔ میاں اکمل نے لائسنس کے حصول کے لیے آنے والے شہریوں سے مسائل پوچھے۔ سٹی 41 سے گفتگو میں کہا لائسنس کے اجراء میں شفافیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا بتائیں گے طیب مقبول۔ جی طیب بتائیے گا۔ جی بالکل، چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد میاں اکمل کی جانب سے ان کے دفتر کے ساتھ جو ملحقہ لائسنس بلاک ہے اس کا وزٹ کیا گیا۔ یہاں کے عملے سے انہوں نے لائسنس رینیول اور لرننگ لائسنس جیسے جاری کیے جاتے ہیں تمام تر صورتحال پر بریفنگ بھی لی۔ یہاں پر موجود جو لوگ شہری اپنے لائسنس بنوانے کے لیے آئے تھے ان سے بھی ان کے مسئلوں کے حوالے سے ڈسکس کی گئی۔ چیف ٹریفک آفیسر فیصل آباد میاں اکمل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے مزید اس حوالے سے بات کریں گے۔ میاں صاحب بتائیے گا، آپ نے یہاں پر وزٹ کیا، گاہے بگاہے وزٹ کیا جاتا رہا، آج سرپرائز وزٹ تھا، کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جس طرح ایک ویژن تھا ٹریفک پولیس کا اس کے مطابق سائلین کے شہریوں کے لائسنس جاری کیے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل ایسے ہی ہے، چونکہ یہ ہمارا فیسیلیٹیشن سینٹر ہے، میں گاہے بگاہے اس کا راؤنڈ کرتا رہتا ہوں اور یہاں سے جو ہمارے معزز شہری ہیں ان سے بھی رائے لیتے رہتے ہیں تاکہ کوئی کمی کوتاہی ہو یا اس میں ہماری طرف سے کوئی ایسا پرابلم انہیں آ رہا ہو جس طرح کوئی ٹوٹ وغیرہ مافیا یا کوئی دوسری چیزیں، تو میں گاہے بگاہے اور سرپرائز چیکنگ کرتا ہوں تاکہ پتہ چل سکے۔ تو ابھی تک جتنے میرے معزز شہریوں سے بات ہوئی تب نے سیٹسفیکشن کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ یہ بہت اچھا سسٹم ہے اور بغیر کسی سفارش کے ہم آتے ہیں تو ہمارا لرنر بن جاتا ہے۔ تو اسی طرح انشاءاللہ اس کو ہم کنٹینیو کریں گے، جو اس میں ابھی کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ ہوئی ہے، کوئی کمی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ مزید پوسٹنگ کر کے تو اس کو مکمل کریں گے، شہریوں کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ میاں اکمل چیف آفیسر کی جانب سے بتایا گیا کہ گاہے بگاہے
وہ جو لائسنس بلاک کا وزٹ کرتے ہیں. آج خاص طور پر سرپرائز وزٹ کیا گیا. یہاں پر سائلین نے بھی لائسنس کے اجرا کے طریقہ کار پر اطمینان کا اظہار کیا. چیف ٹریفک آفیسر کی جانب سے مزید کہا گیا کہ معمولی جو کمیاں کوتاہیاں خود انہوں نے نوٹ کی ہیں اس کو بھی دور کیا جائے گا اور فیصل آباد کے شہریوں کو فوری طور پر اور بالکل شفاف طریقے سے لائسنس کا اجرا جاری رکھا جائے گا. یہ کہاں ہے طیب تفصیلات کے لیے؟